अस्सलाम वालेकुम। हाय एवरीवन, दिस इज़ अब्दुल खान। डियर फ्रेंड्स, किसी जहल अनपढ़ आदमी को समझाने से बेहतर है कि बंदा 3 महीने अपने आप को जेल में जाके बंद करवा ले और सज़ा कटवा ले। अनपढ़ आदमी को, जहल इंसान को समझाना दुनिया का मुश्किल तरीन काम होता है। लेकिन पाकिस्तान में सुई कौम बहुत है। एक बंदा मज़ार पर चला गया, उसने सजदा किया और वापस चला गया। उसकी पॉकेट से उधर चाबी गिर गई और वो चला गया। तो जो पीछे लाइन में लगे हुए थे लोग थे ना, तो एक बंदा आ गया, उसने चाबी उठाई, उसने लोगों से पूछा, हाँ भाई ये चाबी किसकी है, किसकी है? किसी ने नहीं जवाब दिया। उसने समझा कि ये चाबी मुझे अल्लाह के घर से मिली है, मैं इसको इस तरह करता हूँ कि अल्लाह के घर में जो दरबार में दरख्त है इसके ऊपर लटका देता हूँ। तो उस आदमी ने उस चाबी को उधर लटका दिया और घर चला गया। तो जो पीछे लाइन में लोग आ रहे थे उन्होंने देखा कि दरख्त पर चाबी लटकी हुई है, तो उन लोगों ने अपनी चाबी निकाली और दरख्त पर लटका दी और फिर सजदे के लिए अंदर दरबार में चले गए और फिर वापस चले गए। तो चाबी वाले दरबार मशहूर हो गई। ये आप लोग दरख्त का हालात देखें कि इस पर कितना चाबी लटकी हुई हैं। ये कौम का हालात है, ये इतना सुई कौम है, ये बिल्कुल दूसरों की बात का यकीन कर लेते हैं। पाकिस्तान में एक पीर आ गया था, हाँ जी बहुत बड़ा पीर आया है, पीर हक खतीब सरकार, शुभ वाली सरकार। वो दरअसल सारा झूठ बोल रहा था। वो जितना भी मरीज उसने बनाए हुए थे ना, जिसको फालिद था जो भी था, वो उसकी टीम के मेंबर्स थे। वो उनको इस तरह दम करता था, फू फू फू, वो सारे उठ खड़े होते थे और लोग समझते थे कि इसके अंदर तो यार वाकई फकीरी है, ये पीर तो बहुत काबिल है, हम तो सही हो जाएंगे। उसके सारे टीम मेंबर्स थे। उसने नाटक किया था, उसने नाटक टोपी ड्रामा रचाया हुआ था और सोच रहा था कि लोग आएंगे और इनसे खूब कमाई करूंगा, इनको लूटूंगा। अगर वो पीर हक खतीब साहब सच्चे हैं तो उनको बोलो कि हमारे जितना भी हुक्मरान हैं उनका पाकिस्तान में दिल नहीं लगता, उनको दम कर दो। इस पीर हक खतीब साहब को बोलो कि वो नवाज शरीफ को दम कर दें। वो क्यों लंदन चले गए थे दवाई लेने के लिए? तो नवाज शरीफ तो काफ़ी अमीर इंसान है, वो तो आपको बहुत अच्छे खासे पैसे देगा। आप फिर बिलावल को दम कर दो, आप जरदारी को दम कर दो। और नवाज शरीफ की अम्मी भी फौत हो गई है, आपने फिर दम किया होता, उसकी अम्मी को बचा लिया होता। अगर ये पीर खतीब साहब सच्चे हैं तो फिर ये सियासतदानों के बंदे बचाए ना। और पाकिस्तान में ये क्यों बंदे फौत हो जाते हैं? जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। तो उसको बोलो कि पीर खतीब साहब, बाजवा क्यों पाकिस्तान छोड़कर फ्रांस में भाग गया है? उसको बोलो जाओ उधर दम करो या फिर उसे वापस बुलाओ, ऐसा दम करो कि बाजवा वापस आ जाए। ये जैली पीर बाबे झूठ बोलते हैं, ये सारे रोंग नंबर हैं, ये आपसे ऐसे ही पैसे बटोर रहे हैं। जैली पीर बाबू के पास एक तुक्का होता है, अगर आप ज़िंदगी में आजमा लेना। अगर आप किसी जैली पीर बाबा के पास चले गए, उनको बोलो कि यार मैं तो डरता हूँ, रात को मुझे नींद नहीं आती, तो जैली पीर बाबे के पास एक तुक्का होता है, नंबर 1 फार्मूला तुक्का। तो वो जैली पीर बाबा आपको बोलेगा कि आपके रिश्तेदार आपके ऊपर काले जादू कर रहे हैं, तो आप फौरन डर जाएंगे। आप बोलेंगे पीर साहब क्या बनेगा अब? पीर साहब बोलेगा फिक्र ना करो बेटा, मैं आपको बचा लूँगा, ये काले जादू मैं निकालूंगा, मुझे ये पैसे दे दो, मुझे बकरी दे दो, मुझे गाय दे दो, मुझे मुर्गी दे दो, मुझे अंडे दे दो। हालांकि ये 10 रुपए की नौबत तक भी नहीं छोड़ते, ये अवाम को खूब लूट रहे हैं, अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। अगर ये सच्चे हैं तो इनको बोलो कि पाकिस्तान का कर्जा उतार दे। अगर पीर खतीब साहब बहुत सच्चे इंसान हैं तो उसको बोलो कि ये पाकिस्तान का कर्जा कैसे हुआ, ये कर्जा उतार दो। फिर तो ये भाग जाएंगे कैमरा देख के। मुंह से पिस्टल की गोलियां और बड़े बड़े कील निकाले हैं और लोगों की आंखों से चेन भी निकाले हैं। तो ये काला जादू कर रहा था, ये एक जादुई अमल है। लोग समझते हैं कि यार हाँ भाई इतना भाई हम लुट गए, हमारे रिश्तेदार काले जादू कर रहे थे, कोई पिस्टल की गोली आ रही थी, वो हमें मार रहे थे, शुक्र है पीर साहब ने हमें बचा लिया। ये झूठ है, ये ड्रामा कर रहा था। जिस तरह आमिर खान ने पीके फिल्म में बोला था कि ये सारे रोंग नंबर हैं, इसी तरह ये सारे पाकिस्तान के झूठे पीर रोंग नंबर हैं।
آپ ان کی باتوں میں نہ آنا، ان سے بچو۔ اگر یہ پیر حق خطیب صاحب سچے ہیں تو ان کو بولو کہ مرنے والے کو بچا کے دکھائے۔ بچا سکتا ہے؟ نہیں بچا پائے گا۔ جس کو اللہ مارنا چاہے اسے انسان کی کیا بچا سکتا ہے؟ یار بڑی شرم کی بات ہے کہ لوگ اس کی بات کا یقین کر لیتے ہیں اور اس کو پیر صاحب کہہ رہے ہیں۔ اگر یہ پیر حق خطیب صاحب سچے ہیں تو آئیں اقرار الحسن کا سامنا کریں۔ وہ اب کیمرے لے کے اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ آپ کو تو پتہ ہے کہ میڈیا جس سیاستدان کے پیچھے پڑ گیا، کسی چور کے پیچھے پڑ گیا، وہ کبھی نہیں چھوڑتا، اور میڈیا کے پاس بہت سارے ثبوت ہوتے ہیں۔ اقرار الحسن اب پیر حق خطیب صاحب کے پیچھے پڑے ہیں۔ پیر حق خطیب صاحب کو چاہیے کہ ان کا سامنا کرے۔ پیر حق خطیب صاحب نے بولا ہے کہ میں 11 دن سویا نہیں۔ اتنا بڑا جھوٹ بول دیا کہ میں 11 دن اور رات سویا نہیں، میرے اندر اتنا فقیری ہے۔ ہاں لوگوں نے سمجھا اتنا بڑا پیر آ گیا جو 11 دن تک نہیں سویا، یہ تو سمجھو کہ فرشتہ ہے۔ اگر پیر صاحب فرشتہ ہے یا اس کے اندر پیری فقیری ہے تو اقرار الحسن کا سامنا کر دے۔ اقرار الحسن نے یہ دعویٰ کیا ہے، اس نے بولا ہے کہ اگر یہ پیر حق خطیب سرکار کسی کے منہ سے 100 گولیاں پسٹل کی نکالتے ہیں تو میں 200 گولیاں نکالوں گا۔ اگر یہ کسی کے منہ سے 100 کل نکالتے ہیں تو میں 200 کل نکالوں گا۔ اگر یہ کسی کی آنکھ سے 6 انچ کی سونے کی چین نکالتے ہیں تو میں 1 فٹ کی چین نکالوں گا۔ تو ابھی تو پیر حق خطیب صاحب کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں اور اقرار الحسن کے آگے بھاگ رہے ہیں، سامنا نہیں کر رہے۔ پیر حق خطیب صاحب نے بولا تھا کہ میں 11 دن سویا نہیں، تو اقرار الحسن نے بولا ہے کہ میں دنیا کا نمبر 1 کیمرہ لاؤں گا، وہ آپ کی ریکارڈنگ کرتا رہے گا، آپ جاگتے رہنا، 11 دن مجھے جاگ کے دکھاؤ۔ یہ جھوٹ بولا ہے پیر حق خطیب صاحب نے۔ پاکستان میں کوئی بھی ایسا پیر نہیں ہے جو غیب کا علم رکھتا ہو۔ غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، اور کسی کو سجدہ کرنا اور درباروں میں جانا یہ شرک ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر پیر حق خطیب صاحب سچے ہیں تو لوگوں کے سامنے آ جائیں اور اقرار الحسن کا چیلنج قبول کریں۔ تو کیوں یہ بھاگ رہے ہیں پیر صاحب؟ یہ سارے ٹوپی ڈرامے کر رہے ہیں۔ کسی کے مولوی کے پاس یا کسی پیر کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے تو اس سے پوچھا جائے کہ تمہارے پاس اتنا پیسے کہاں سے ہے، وہ بولے گا نہیں جی یہ تو مجھے غیبی مدد ہے۔ یہ کدھر سے غیبی مدد ہے ان کا؟ لوگ تو کام کر رہے ہیں، کوئی صبح 4 بجے اٹھتا ہے، کوئی 3 بجے اٹھتا ہے، لوگ رات کو کام کر رہے ہیں، لوگ دبئی سعودی بھاگ رہے ہیں۔ یہ کدھر غیبی مدد ان کی نہیں ہوتی؟ یہ کوئی عجیب مخلوق ہیں، یہ فرشتے ہیں، ہم انسان نہیں ہیں، ہمیں غیبی مدد نہیں ہوتی کہ ان سے پوچھا جائے کہ یہ پیسے اتنا سارے کہاں سے آئے؟ یہ پیر صاحب بولتے ہیں نہیں جی یہ تو غیبی مدد ہے۔ یہ عوام کو لوٹتے ہیں، عوام کو ٹوپی ڈرامہ رچاتے ہیں، عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ بے وقوف مت بنو۔ تھینکس فار واچنگ۔ اگر آپ میری کسی بھی بات سے ایگری کرتے ہیں تو میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دو۔ میں نے